सोचो आप आँख खोलते हो और अस्पताल बिल्कुल खाली होता है। ना डॉक्टर होते हैं, ना लोग, सिर्फ खामोशी होती है। और जब आप बाहर निकलते हो तो पूरी दुनिया तबाह हो चुकी होती है। हर तरफ सिर्फ चलने वाले मुर्दे यानी ज़ॉम्बीज़ होते हैं और इंसान इंसानों को मार रहे होते हैं। ये कहानी एक ऐसे आदमी की है जो कोमा से जाकर अपनी फैमिली और अपनी ज़िंदगी दोनों को ढूंढता है। वेलकम टू द वॉकिंग डेड सीज़न 1। कहानी की शुरुआत एक बहुत ही भयानक मंजर से होती है, जहां कुछ बहादुर लोग अपनी जान बचाने के लिए अपने जिस्म पर ज़ॉम्बीज़ का खून लगाकर उन्हीं के बीच से निकलने का फैसला करते हैं। शुरू में उनकी ये खतरनाक साजिश काम करते हुए नजर आती है, लेकिन जब ही वो बाहर निकलते हैं अचानक तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। बारिश का पानी धीरे धीरे उनके जिस्म पर लगा सारा खून धोने लगता है। अगले ही पल ज़ॉम्बीज़ को उनकी असली पहचान का पता चल जाता है। देखते ही देखते हज़ारों ज़ॉम्बीज़ उनको चारों तरफ से घेर लेते हैं। अब उनके और मौत के बीच में सिर्फ कुछ ही कदमों का फासला बचा था। आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी थी जिसने उनको इतना खतरनाक कदम उठाने पर मजबूर कर दिया था। कुछ हफ्ते पहले रिक ग्राइम्स नाम का एक पुलिस ऑफिसर ड्यूटी के दरमियान गोली लगने के बाद कोमा में चला गया था। जब उसकी आंख खुलती है तो वो महसूस करता है कि दुनिया पहले जैसी नहीं रही। पूरा हॉस्पिटल वीरान हो चुका था, कमरों में लाशें बिखरी थीं और हर तरफ तबाही के निशान दिखाई दे रहे थे। घबराया हुआ रिक किसी तरह वहां से निकलता है और सीधे अपने घर पहुंचता है, लेकिन वहां उसकी बीवी लॉरी और बेटा कार्ल वहां मौजूद नहीं होते। घर से निकलने के बाद मॉर्गन और उसके बेटे डुआन से उसकी मुलाकात होती है। यही लोग उसे दुनिया की डरावनी सच्चाई बताते हैं। दरअसल एक अजीब सी बीमारी पूरी दुनिया में फैल चुकी थी। जो इंसान मरता है कुछ टाइम के बाद वो दोबारा जिंदा हो जाता है, और वो इंसान बनके नहीं बल्कि खूंखार वॉकर बनके जिंदा होता है। मॉर्गन रिक को यह भी बताता है कि वॉकर का काटा हुआ इंसान ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकता। रात होते ही रिक अपनी आंखों से इस डरावनी हकीकत को देखता है। घर के बाहर कई वॉकर घूम रहे होते हैं, जिनमें मॉर्गन की अपनी बीवी भी शामिल थी। वो अब इंसान नहीं थी, लेकिन फिर भी मॉर्गन उसे मारने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। अगली सुबह वो रिक को बताता है कि बचे हुए लोग अटलांटा के रिफ्यूज कैंप की तरफ जा रहे हैं। शायद उसकी बीवी और बेटा भी वहां पर ही साथ हों। उसे सीसीडी नाम की एक जगह के बारे में भी पता चलता है, जहां पर इस पूरी बीमारी का इलाज ढूंढने की कोशिश की जा रही है। बस फिर क्या था, रिक पुलिस स्टेशन से कुछ हथियार और जरूरी सामान इकट्ठा करता है। जाते वक्त वो मॉर्गन को एक राइफल और रेडियो देकर अलविदा कहता है। अब उसके सामने सिर्फ एक ही मकसद था, किसी भी कीमत पर अपनी फैमिली को ढूंढना। अटलांटा की तरफ बढ़ते हुए रिक को रास्ते में तबाही के ऐसे निशान दिखाई देते हैं जो साफ बता रहे थे कि दुनिया पहले जैसी नहीं रही। सड़कें सुनसान पड़ी थीं और इंसानों का नामो निशान तक नहीं था। सफर के दौरान उसकी कार का फ्यूल भी खत्म हो जाता है। इस मजबूरी में वो एक पुराने फार्म हाउस पर पहुंचता है, जहां उसे पता चलता है कि वहां पर रहने वाले लोग इस नई दुनिया का सामना नहीं कर पाए। आखिरकार रिक एक घोड़ा लेकर अपनी मंजिल की तरफ निकल पड़ता है। कुछ देर बाद वो अटलांटा शहर में पहुंचता है। शहर में ऐसे लगता है कि शायद यहाँ हालात बेहतर होंगे। अगले ही पल उसकी ये गलतफहमी टूट जाती है। शहर की सड़कों में हजारों वॉकर घूम रहे थे। तभी आसमान में एक हेलीकॉप्टर दिखाई देता है। रिक को लगता है कि शायद वहां बचे हुए लोग मौजूद हैं, इसलिए वो इस तरफ बढ़ने लगता है, लेकिन ये फैसला उसे सीधे मौत के मुंह में पहुंचा देता है। कुछ ही देर में वॉकरों का पूरा झुंड उसे घेर लेता है। उसका घोड़ा डर के मारे बेकाबू हो जाता है और अगले ही पल सैकड़ों वॉकर्स उस पर टूट पड़ते हैं। वो किसी तरह अपनी जान बचाकर भागता है। तभी उसे एक पुराना मिलिट्री टैंक नजर आता है। वो फौरन उसके अंदर घुस के खुद को छुपा लेता है। टैंक के अंदर बैठा रिक समझ चुका था कि अब उसका बचना लगभग नामुमकिन है। बाहर हजारों वॉकर्स उसका इंतजार कर रहे थे। तभी रेडियो पर सुनाई देने वाले आदमी की आवाज उसे बताती है कि वो जिंदा रहना चाहता है तो उसे फौरन टैंक से बाहर निकलना होगा। ये आवाज ग्लेन नाम के एक आदमी की थी, जो दूर से बैठा है उसे रास्ते बता रहा था। बड़ी हिम्मत करके रिक टैंक से बाहर निकलता है और ग्लेन के बताए हुए रास्ते को फॉलो करके गलियों के बीच दौड़ने लगता है। कई बार ऐसा लगता है कि वॉकर उसे पकड़ लेंगे, लेकिन किस्मत उसका साथ नहीं देती। आखिरकार वो एक महफूज इमारत पर पहुंच जाता है, जहां उसकी मुलाकात ग्लेन और कुछ दूसरे सर्वाइवर से होती है। यहाँ हम पहुंचते देखते हैं कि एक नई मुसीबत उसका इंतजार कर रही थी। इमारत की छत पर मर्ल नाम का एक खतरनाक और गुस्सैल आदमी लगातार वॉकर पर गोलियां चला रहा था। ड्रेल उसे बार बार रोकने की कोशिश करता है, क्योंकि उनका गोला बारूद तेजी से खत्म हो रहा था, लेकिन मर्ल किसी की सुनने को तैयार नहीं था। बात इतनी बढ़ जाती है कि रिक को बीच में आना पड़ता है। हालात को काबू से बाहर होते देख वो मर्ल को काबू कर देता है और उसे छत से एक पाइप से हथकड़ी लगाकर छोड़ देता है। अब मुसीबत ये थी कि पूरी इमारत वॉकरों से गिरी हुई थी। नीचे उतरना मतलब सीधी मौत। तभी रिक एक खतरनाक लेकिन शानदार प्लान बनाता है। उसका आइडिया था कि मरे हुए वॉकरों का खून और जिस्म के टुकड़े अपने ऊपर लगा लिए जाएं, ताकि बाकी वॉकर्स उन्हें अपनी तरह समझें। बाकी लोगों को ये प्लान पागलपन लगता है, लेकिन उसके पास कोई
कोई और दूसरा रास्ता भी नहीं था। कुछ ही देर में रेक और ग्लेन खुद को वॉकरों जैसा दिखाकर भीड़ के अंदर चलने लगते हैं। शुरू में सब ठीक चलता है, लेकिन तभी अचानक बारिश शुरू हो जाती है। उनके जिस्म पर लगा खून ढलने लगता है और वॉकरों को इंसानों की असली खुशबू आने लगती है। अगले ही पल पूरा झुंड उनके पीछे पड़ जाता है और अब शुरू होने वाली थी उनकी जिंदगी की सबसे खतरनाक भाग दौड़। अगले ही पल सैकड़ों वॉकर्स उनके पीछे दौड़ पड़ते हैं। दोनों पूरी ताकत से भागते हुए किसी महफूज जगह की तलाश करने लगते हैं। अगर एक सेकंड की भी गलती होती तो उनका बचना नामुमकिन था। काफी मुश्किलों के बाद दोनों एक ट्रक तक पहुंच जाते हैं। तभी रिक के दिमाग में एक और शानदार आइडिया आता है। वो पास खड़ी एक स्पोर्ट्स कार का शीशा तोड़कर उसका अलार्म चालू कर देता है। तेज आवाज सुनते ही ज्यादातर वॉकर्स कार की तरफ भागने लगते हैं। इस मौके का फायदा उठाकर बाकी सर्वाइवर्स भी बिल्डिंग से नीचे उतर आते हैं और ट्रक में सवार हो जाते हैं। कुछ ही पलों में वो मौत के इस चाल से निकलने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इस भाग दौड़ में एक बड़ी गलती हो चुकी थी। ड्वेन से मर्ल की हथकड़ी की चाबी गलती से ड्रेनेज में गिर जाती है। इसका मतलब था कि मर्ल अभी भी इस छत पर अकेला फंसा हुआ था। दूसरी तरफ मर्ल समझ चुका था कि अब उनको बचाने वापस कोई नहीं आएगा। गुस्से और डर के बीच फंसा वो खुद को आजाद करने की कोशिश कर रहा होता है। उधर शहर से दूर सर्वाइवर कैंप में जिंदगी किसी तरह आगे बढ़ ही रही थी। यहीं हमें पहली बार रिक की बीवी लॉरी, बेटा कार्ल और उसका पुराना दोस्त शेन साथ दिखाई देते हैं। कैंप के लोग मान चुके थे कि रिक अब इस दुनिया में नहीं रहा। कुछ ही देर बाद ट्रक कैंप में पहुंच जाता है। वो लोग खुशी से अपने दोस्त का वेलकम करते हैं और फिर आखिर में रिक ट्रक से नीचे उतरता है। रिक को देखते ही लॉरी और कार्ल की आंखें भर आती हैं। महीनों बाद बिछड़ा हुआ खानदान फिर से एक दूसरे के सामने खड़ा था, लेकिन जब वहाँ एक तरफ ये मिलन खुशी लेकर आया था, वहाँ दूसरी तरफ शेन के चेहरे पर ये बेचैनी साफ दिखाई देने लगी थी। कई दिनों बाद पहली बार कैंप में खुशी का माहौल था। रिक अपनी बीवी लॉरी और बेटे कार्ल के साथ वक्त गुजार रहा था, जबकि बाकी लोग भी उसी तरह वापसी का जश्न मना रहे थे। लेकिन इस खुशी के पीछे कई ऐसे राज छुपे थे जिनके बारे में रिक अभी तक कुछ नहीं जानता था, खासकर शेन जो रिक के लौटने के बाद अंदर ही अंदर परेशान रहने लगा था। अगली सुबह रिक को कैंप के लोगों के बारे में और जानकारी मिलती है। तभी ड्वेन रिक को बताता है कि मार्ल का छोटा भाई डैरल भी इन्हीं के कैंप में रहता है। ये सुनकर रिक फैसला करता है वो खुद डैरल को सारी सच्चाई बताएगा, लेकिन इससे पहले वो ऐसा कर पाता, जंगल से एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है। सभी लोग वहां पहुंचते हैं और देखते हैं कि एक ज़ॉम्बी एक हिरन को नोच रहा था। उसे खत्म करने के बाद अचानक एक नया आदमी सामने आता है। ये था ड्रेल डिस्कन। जब उसे पता चलता है कि उसका भाई मर्ल अटलांटा में छूट गया है तो उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और रिक पर हमला करने के लिए तैयार हो जाता है। हालांकि बाकी लोग उसे किसी तरह शांत कर देते हैं। आखिरकार रिक, ड्वेन, ग्लेन मर्ल को वापस लाने के लिए दोबारा अटलांटा जाने का फैसला करते हैं। जब ये लोग शहर पहुंचते हैं तो सबसे पहले उसी बिल्डिंग की छत पर जाते हैं जहां मर्ल को छोड़ा गया था, लेकिन वहां पहुंचकर सब हैरान रह जाते हैं। मर्ल वहां मौजूद नहीं था, सिर्फ कटी हुई हथकड़ी और खून के निशान दिखाई देते हैं। ऐसा लग रहा था जैसे उसने खुद को आज़ाद करने के लिए बेहद खतरनाक कदम उठाया हो। इधर कैंप में भी हालात बिगड़ने लगे थे। शेन और लॉरी के दरमियान भी दूरी बढ़ती जा रही थी। दूसरी तरफ ईडी नाम का एक आदमी अपनी बीवी कैरल के साथ बेहद बुरा सलूक करता था। जब उसने एक बार फिर कैरल पर हाथ उठाया तो शेन अपना गुस्सा रोक नहीं पाया और उसके सामने उसकी बुरी तरह पिटाई कर दी। अटलांटा के शहर में रिक और उसकी टीम मर्ल की तलाश कर रही थी। छत पर मिले खून के निशान साफ बता रहे थे कि मर्ल किसी तरह वहां से निकल चुका है। इन निशानों का पीछा करते हुए लोग एक दूसरी बिल्डिंग पर पहुंचते हैं। रास्ते पर ड्रेल अपने भाई को लेकर परेशान रहता है। रिक उसे हौसला देता है। फिलहाल उनकी सबसे बड़ी परेशानी मर्ल नहीं बल्कि वो हथियारों से भरा बैग था जो शहर में कहीं रह गया था। कुछ देर बाद ग्लेन उस बैग को लेने जाता है जबकि बाकी लोग उसे कवर दे रहे हैं। शुरू में सब ठीक चलता है, तभी अचानक कुछ हथियारबंद लोग वहां पहुंच जाते हैं। इससे पहले कि कुछ समझ पाता वो ग्लेन को पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं। अब हालात पहले से भी ज्यादा खराब हो चुके थे। एक तरफ ग्लेन दुश्मनों के कब्जे में था और दूसरी तरफ उनके सारे हथियार भी खतरे में पड़ चुके थे। उधर कैंप में एक और अजीब वाकया हो रहा था। जिम नाम का एक आदमी अचानक जमीन खोदने लगता है और बहुत सी कब्रें बनाता है, जिससे बाकी लोग परेशान हो जाते हैं। जब लोगों ने उससे वजह पूछी तो वो खुद भी कोई जवाब नहीं दे पाया। उसे बस इतना याद था कि पिछली रात उसने कोई खौफनाक सपना देखा था। उसकी हालत देखकर बाकी लोग भी बुरा महसूस करने लगे, लेकिन किसी को अंदाजा नहीं था ये गड्ढे आखिर किस काम आने वाले हैं। दूसरी तरफ रिक की टीम उन लोगों को ठिकाने तक पहुंचा देती है जिन्होंने ग्लेन को पकड़ा था। शुरू में उन्हें लगता है कि यह कोई खतरनाक गैंग है, लेकिन अंदर जाकर सारी सच्चाई कुछ और ही निकलती है। दरअसल ये लोग कुछ बुजुर्ग और बीमार लोगों की हिफाजत कर रहे थे। दुनिया खत्म होने के बाद भी उन्होंने इंसानियत नहीं छोड़ी थी। यही वजह थी कि रिक उनसे लड़ाई करने के बजाय समझौता करने का फैसला करता है।
آخرکار گلین محفوظ واپس مل جاتا ہے اور معاملہ شانت ہو جاتا ہے، لیکن جب ریک اور اس کے ساتھی لوٹنے لگتے ہیں تو انہیں ایک نئی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جس گاڑی میں وہ آئے تھے وہ غائب تھے، اب انہیں پیدل ہی کیمپ لوٹنا تھا۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد ریک اور اس کے باقی ساتھی کیمپ پہنچ جاتے ہیں۔ وہاں ماحول پہلے سے بہتر دکھائی دیتا ہے، لیکن یہ خاموشی زیادہ دیر تک ٹکنے والی نہیں تھی، کیونکہ خطرہ بہت ہی پہلے کیمپ کے بے حد قریب پہنچ چکا تھا۔ شام ہوتے ہی سبھی لوگ آگ کے پاس اس طرح بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ جنگل کی طرف سے واکروں کا بڑا گروپ کیمپ میں گھس آتا ہے۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ کر پاتا، کئی لوگوں پر حملہ ہو جاتا ہے۔ ایٹ کو ایک واکر دبوچ لیتا ہے اور اینڈریا کی چھوٹی بہن ایمی بھی واکر اٹیک سے زخمی ہو جاتی ہے۔ کچھ ہی سیکنڈ میں پورا کیمپ چیخوں اور گولیوں کی آوازوں سے گونج اٹھتا ہے۔ ریک، شین، ڈرل اور باقی لوگ مل کر جوابی حملہ کرتے ہیں اور کسی طرح واکروں کو ختم کر دیتے ہیں۔ جب لڑائی ختم ہوتی ہے تو ہر طرف صرف لاشیں دکھائی دیتی ہیں۔ سب سے بڑا جھٹکا اینڈریا کو لگتا ہے، کیونکہ اس کی بہن ایمی اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ وہ اس کی لاش کے پاس بیٹھ کر روتی رہتی ہے۔ تب بھی جم ایک چکانے والی بات بتاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس سے پہلے ہی خواب آ گیا تھا کہ کیمپ میں کئی لوگ مرنے والے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ صبح سے لگاتار قبریں کھود رہا تھا۔ اب سب کو سمجھ آنے لگا تھا کہ اس عجیب رویے کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ اگلی صبح حالات اور بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ جب لوگ مرے ہوئے ساتھیوں کو دفنانے کی تیاری کر رہے تھے، تبھی ایک اور ڈراؤنا سچ سامنے آتا ہے۔ کیمپ پر ہوئے حملے کے بعد اب کسی کو بھی وہاں رکنا محفوظ نہیں لگ رہا تھا۔ کئی لوگ مارے جا چکے تھے اور جم کے جسم پر واکر کے کاٹنے کا نشان بھی مل چکا تھا۔ کچھ لوگوں کا ماننا تھا کہ اسے یہیں ختم کر دینا چاہیے، لیکن ریک ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے امید تھی کہ CDC میں شاید کوئی علاج یا مدد مل جائے، اسی وجہ سے اس نے سبھی کو وہاں جانے کا بولا، حالانکہ ہر کوئی ریک کی بات سے راضی نہیں تھا۔ شین کا کہنا تھا کہ انہیں CCT کے بجائے سینا کے ایک پرانے بیس کی طرف جانا چاہیے، اس کے حساب سے وہاں زیادہ حفاظت مل سکتی تھی۔ لیکن ریک مانتا تھا کہ اگر دنیا میں کہیں بھی اس بیماری کے بارے میں جواب بچا ہے تو وہ CDC میں ہی ہوگا۔ کافی بحث کے بعد آخرکار سبھی لوگ ریک کی بات مان لیتے ہیں اور اگلے دن سفر شروع کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ ادھر جم کی حالت لگاتار خراب ہوتی جا رہی تھی۔ سفر شروع ہونے کے کچھ ہی دیر بعد وہ سمجھ آتا ہے کہ اس کی موت قریب ہے۔ وہ ریک اور باقی لوگوں سے کہتا ہے کہ اسے ساتھ لے جانا اب لوگوں کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ شروع میں کوئی اسے چھوڑنا نہیں چاہتا، لیکن جم بار بار منتیں کرتا ہے۔ آخرکار بھاری من سے سبھی لوگ اس کی بات مان لیتے ہیں اور اسے ایک سنسان جگہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری طرف کئی کلومیٹر دور CDC کے اندر ڈاکٹر جینر نام کا ایک سائنسدان بالکل اکیلا رہ گیا تھا۔ کئی مہینوں سے وہ اس عجیب وائرس پر ریسرچ کر رہا تھا، لیکن اب اس کی امید لگ بھگ ختم ہو چکی تھی اور اس کے سارے ٹیسٹ فیل ہو چکے تھے۔ اسے لگنے لگا تھا کہ انسانیت کو بچانے کا کوئی رستہ نہیں بچا۔ آہستہ آہستہ وہ بھی ہار ماننے لگا تھا۔ شام ہوتے ہوتے ریک اور اس کے ساتھی آخرکار CDC پہنچ جاتے ہیں، لیکن وہاں کا نظارہ دیکھ کر ان کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ عمارت کے باہر سینکڑوں لاشیں بکھری پڑی تھیں اور پورا شہر سنسان تھا۔ اوپر سے ان کی گاڑیوں میں فیول بھی لگ بھگ ختم ہو چکا تھا۔ تبھی اس کے آس پاس واکرز انہیں گھیرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب ان کے پاس بھاگنے کا کوئی رستہ نہیں تھا اور ٹھیک اسی وقت CDC کا بڑا دروازہ آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ CDC کا بھاری دروازہ کھلتے ہی ریک اور اس کے ساتھیوں کی جان میں جان آتی ہے۔ کچھ ہی سیکنڈ میں سبھی لوگ اندر پہنچ جاتے ہیں اور دروازہ پھر سے بند ہو جاتا ہے۔ باہر سینکڑوں واکرز دروازے پر ٹوٹ پڑتے ہیں، لیکن اب وہ فی الحال محفوظ تھے۔ کئی دنوں سے موت سے بھاگنے کے بعد پہلی بار انہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید اب سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اندر ان کی ملاقات ڈاکٹر ایڈون جینر سے ہوتی ہے، جو CDC کا بچا ہوا آخری سائنسدان تھا۔ سب سے پہلے سبھی کا بلڈ ٹیسٹ کرتا ہے تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ کسی کے خون میں کوئی وائرس تو نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ انہیں بلڈنگ کے اندر رہنے کی اجازت دیتا ہے۔ یہاں پہنچ کر سبھی لوگ حیران رہ جاتے ہیں، کیونکہ کئی مہینوں بعد انہیں صاف بستر، گرم پانی، پیٹ بھر کھانا اور محفوظ چھت نصیب ہوئی تھی۔ اس رات لگ بھگ سبھی لوگ آرام سے کھانا کھاتے ہیں، نہاتے ہیں اور لمبے عرصے کے بعد سکون کی سانس لیتے ہیں۔ لیکن جہاں سبھی لوگ اس راحت کا سکون لے رہے تھے، وہاں شین اندر ہی اندر ٹوٹ رہا تھا۔ ریک کی واپسی کے بعد اس کی زندگی پوری طرح بدل چکی تھی۔ شراب کے نشے میں وہ لوری سے بحث کرتا ہے اور اسے منانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن لوری صاف انکار کر دیتی ہے کہ اب صرف اس کا رشتہ ریک کے ساتھ ہے۔ یہ بات شین کو زیادہ غصہ دلا دیتی ہے۔ دوسری طرف ریک اور ڈاکٹر جینر بات چیت کر رہے ہوتے ہیں کہ ریک کو امید تھی کہ CCT میں اسے وائرس کا کوئی علاج مل جائے گا، لیکن جینر کی باتیں سن کر اس کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے۔ ڈاکٹر بتاتا ہے کہ دنیا بھر کے زیادہ تر سائنسدان مر چکے ہیں اور ریسرچ لگ بھگ بند ہو چکی ہے، یعنی جس جگہ کو لوگ آخری امید سمجھ رہے ہیں وہاں بھی کوئی حل نہیں تھا۔ اسی درمیان جینر انہیں خاص ریکارڈنگ دکھاتا ہے جس میں ایک انسان کے مرنے اور دوبارہ واکر بن کر اٹھنے کی پوری ویڈیو دکھائی جاتی ہے۔ یہ نظارہ اتنا ڈراؤنا تھا کہ کمرے میں موجود ہر انسان ڈر جاتا ہے۔ پہلی بار سبھی کو احساس ہوتا ہے کہ وہ کس طرح کی تباہی کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جینر انہیں ایک اور بھیانک خبر دیتا ہے کہ دراصل CDC کی پوری عمارت ایک آٹومیٹک سسٹم پر چل رہی تھی۔ جب ایندھن پوری طرح ختم ہو
جائے گا تو سیفٹی پروٹوکول اپنے آپ کام شروع کر دے گا۔ اس حالات میں ایک خودکار نظام پوری عمارت کو دھماکے سے تباہ کر دے گا، یعنی عمارت خود بخود اڑا دی جائے گی تاکہ اندر موجود خطرناک وائرس باہر نہ پھیل سکیں۔ سب سے ڈراؤنی بات یہ تھی کہ وہ وقت اب بہت قریب آ چکا تھا۔ جب سبھی لوگ باہر جانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ جنرل نے سارے دروازے لاک کر دیے ہیں۔ اس کے مطابق باہر کی دنیا میں صرف درد، بھوک اور موت بچی ہے۔ اس لیے وہ چاہتا ہے کہ سبھی لوگ یہیں آرام سے اپنی زندگی ختم کر دیں۔ یہ سن کر ہر طرف ہلچل مچ جاتی ہے، کچھ لوگ غصے میں آ جاتے ہیں جبکہ کچھ ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن ریک ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھا۔ وہ لگاتار جینر کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ ابھی بھی امید باقی ہے۔ دوسری طرف جیکی نام کی ایک عورت فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ باہر نہیں جائے گی۔ اتنے درد کے بعد اب اس میں آگے لڑنے کی طاقت نہیں بچی۔ جینر بھی اس کے ساتھ رکنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ باقی لوگ کسی بھی قیمت پر وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اگر جلدی کچھ نہیں کیا گیا تو وہ سب اس عمارت میں مارے جائیں گے۔ آخری پلوں میں ریک کی ضد کام آ جاتی ہے اور جینر ایمرجنسی لوگ کھول دیتا ہے۔ سبھی لوگ تیزی سے باہر کی طرف بھاگتے ہیں۔ وقت بہت کم بچتا تھا لیکن کچھ منٹوں بعد پوری بلڈنگ زوردار دھماکے سے پھٹنے والی تھی۔ اسی افراتفری کے درمیان جینر ریک کان میں ایک ایسی بات بتا دیتا ہے جس کے بارے میں ابھی کسی کو کچھ بھی پتا نہیں تھا۔ سی سی ٹی سے باہر نکلنے کے بعد سبھی لوگ اپنی گاڑیوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اگلے ہی پل پیچھے کھڑی پوری عمارت ایک بڑے دھماکے کے ساتھ ہوا میں اڑ جاتی ہے۔ آگ کی لپٹیں آسمان تک پہنچ جاتی ہیں اور کئی کلومیٹر دور تک اس کا اثر دکھائی دیتا ہے۔ کچھ سیکنڈ کے لیے سبھی لوگ خاموش کھڑے تھے، اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ انسانیت کی آخری امید بھی ان کی آنکھوں کے سامنے راکھ بن چکی تھی۔ لیکن دھماکے سے بھی بڑا زوردار راز وہ تھا جو ڈاکٹر جینر نے جاتے جاتے صرف ریک کو بتایا تھا۔ تو یہیں پر دی واکنگ ڈیڈ کا پہلا سیزن ختم ہو جاتا ہے، لیکن یقین مانیے اب تک جو کچھ ہوا تھا وہ صرف شروعات تھی۔ اصلی تباہی تو اب شروع ہونے والی تھی۔ سیزن 2 میں ہم دیکھیں گے کہ سی سی ٹی کے تباہ ہونے کے بعد ریک اور اس کے ساتھی ایک نئے سفر پر نکلتے ہیں، لیکن راستے میں ایک چھوٹی سی غلطی پوری ٹیم کو مصیبت میں ڈال دیتی ہے۔ حالات اب اور بھی زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں جب ان کا ایک ساتھی عجیب طریقے سے غائب ہو جاتا ہے۔ اب اسے ڈھونڈنے کے لیے انہیں ایک ایسے علاقوں میں جانا پڑے گا جہاں ہر جھاڑی، ہر جنگل اور ہر اندھیرا کونا موت چھپائے بیٹھا ہے۔ اب اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آگے کس کی قسمت کس کا ساتھ دے گی، کون زندہ بچے گا اور کون ہمیشہ کے لیے اس دنیا کو الوداع کہہ دے گا، تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں دی واکنگ ڈیڈ سیزن 2 کی کہانی میں، جہاں شروع ہوگا موت کا اصلی ننگا ناچ۔